बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथियों, वॉइस ऑफ इस्लाम में आज आपको मुजस्समा इल्म व अमल हज़रत मौलाना मुफ्ती सईद अहमद साहब पालनपुरी दारूल देवबंद के शेखुल हदीस की वफ़ात आपके सानिया इर्तिहाल के बारे में बताया जा रहा है। और आपको पहले ही बतला दें कि जो हम तफसीलात आपको मुहैया करा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, कुछ वक्त लग सकता है। आप इस पूरी वीडियो को देखें और इन तफसीलात के लिए वॉइस ऑफ इस्लाम ममनून हैं दारूल देवबंद के उस्ताद हज़रत मौलाना सलमान साहब बिजनौरी का, जो वहाँ से हमें बता रहे हैं और मौलाना हमें काफ़ी तफसीलें बतलाई हैं। आप इस पूरी बात को, पूरी वीडियो को ध्यान से सुनें। मुफ्ती सईद अहमद साहब पालनपुरी का जो तारीख़ पैदाइश है उसका अंदाज़ा ही है, और उन्होंने ख़ुद ये बात लिखी है कि तारीख़ पैदाइश सही तौर पर महफूज नहीं है। अंदाज़े के तौर पर 1940 ईस्वी उनका तारीख़ पैदाइश बताया जा रहा है। जाए पैदाइश मौज़ा कालेडा ज़िला बनास कांठा है, जो शिमाली गुजरात में पड़ता है। बनास वहाँ एक नदी का नाम है, और कांठा गुजराती ज़ुबान में किनारे को कहा जाता है। और आपने लिखा कि 5 बरस की उम्र जब आपकी हुई तो वालिद मोहतरम मोहम्मद यूसुफ़ ने तालीम का आगाज़ खुद ही कर दिया। फिर आप खेती बाड़ी के काम में, चूँकि वालिद साहब मसरूफ़ रहते थे, इसलिए कालेडा के मकतब में दाखिल करा दिया। फिर मकतब की तालीम हासिल करने के बाद आप वहाँ से दारूल छापी चले गए, जहाँ आपने 6 माह तक फ़ारसी की तालीम हासिल की। बाद मौलाना नज़ीर मियाँ साहब के मदरसा वाक़े पालनपुर में दाखिला लिया। यहाँ अरबी की तालीम शरअ जामी तक हासिल की। 1977 हिजरी में आपने मज़ाहिरुल उलूम सहारनपुर का रुख किया, वहाँ दाखिला लिया और 3 साल तक वहाँ तालीम हासिल की। मज़ाहिरुल उलूम के जो आपके मशहूर असातिज़ा रहे हैं उनमें चंद नाम ये हैं: मौलाना सिद्दीक़ अहमद, मौलाना मोहम्मद यामीन, मुफ्ती मोहम्मद याहया, मौलाना अब्दुल अज़ीज़, मौलाना वक़ार साहब। बाद 1380 हिजरी में दारूल देवबंद का रुख किया, जहाँ तफसीर जलालैन, हिदायत वलैन और फिर दौरा हदीस तक की आपने तालीम हासिल की। दारूल में जो आपके मशहूर असातिज़ा रहे हैं उनमें मौलाना अख्तर हुसैन, मौलाना बशीर अहमद ख़ान, मौलाना सैयद हसन, मौलाना अब्दुल जलील कैरानवी, मौलाना इस्लामुल हक़, हकीमुल इस्लाम कारी मोहम्मद तैयब साहब, मौलाना फ़खरुल हसन मुरादाबादी, अल्लामा इब्राहिम बलियवी, मुफ्ती सैयद मेहदी हसन वगैरह। आपको बता दें कि मुफ्ती साहब रोज़ अव्वल से ही साहिब सलाहियत बाइस्तिदाद हुए हैं। उनके जो दौरे के नंबरात हमें मौलाना सलमान साहब बिजनौरी साहब ने बतलाए हैं। उनके मुताबिक बुखारी शरीफ, तिरमिज़ी शरीफ, अबू दाऊद शरीफ, नसाई शरीफ, इब्न माजा शरीफ, तहवी शरीफ, शमाइल, गर्ज़ है कि इन तमाम कुतुब में दारूल देवबंद के जो इंतहाई नंबर होते हैं, हर किताब में 50-50 नंबरात हासिल किए हैं, जो एक रिकॉर्ड है। दौरे हदीस से फ़राग़त के बाद मुफ्ती सईद पालनपुरी ने दारूल में ही इफ्ता में दाखिला लिया, और इफ्ता की तालीम हासिल करने के बाद कुछ दिन वहाँ बतौर मुईन मुफ्ती के काम भी किया। उसके बाद आप 21 शव्वालुल मुकर्रम 1384 हिजरी में दारूल से अपने वतन चले गए और वहाँ दारूल अशरफिया में बड़ी किताबें पढ़ाईं। इस इदारे में रहते हुए मरहूम ने कई अहम किताबें तसनीफ़ की। बाद आपने 1393 हिजरी में दारूल देवबंद में आपका तक़र्रुर हुआ, और ये अगर हम देखें ईस्वी सन के लिहाज से 1973 होता है। 1973 में आप दारूल में मुदर्रिस हुए, जहाँ आपने शुरू से ही हिदाया, सुल्लम, जलालैन शरीफ जैसी किताबें पढ़ाई। और एक वक्त वो आया कि मौलाना नसीर अहमद ख़ान साहब रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात के बाद 2008 में आप शेखुल हदीस के मनसब पर फाइज रहे, और इसी तरह आप वहाँ सदर मुदर्रिस बने, और दारूल देवबंद की शूरा के आप जो है रुकन भी इस तरह जो है माने गए। आपको बता दें कि मुफ्ती सईद पालनपुरी ने जो तसानीफ़ की है उनमें अहम तसानीफ़ तोहफ़तुल क़ारी शरह बुखारी शरीफ, तोहफ़तुल अलमाई शरह तिरमिज़ी शरीफ, रहमतुल्लाहिल वासिया शरह हुज्जतुल्लाहिल बालिगा। कहा जाता है कि आखिर दौर में रहमतुल्लाहिल वासिया से बेहतर कोई शरह हुज्जतुल्लाहिल बालिगा के सामने नहीं आई है। इसके साथ साथ अल-औनुल कबीर शरह फौज़ुल कबीर, तोहफ़तुद दुरर, मबादिउल फ़लसफ़ा, मुईनुल फ़लसफ़ा, आसान मंतिक़, हयात इमाम तहावी जैसी दर्जनों किताबें आपने तसनीफ़ की हैं। आपकी तरक्की का राज क्या है? आपका इस्तिक़लाल, वो इस्तिदलाल, दिलजमी, ये चंद चीज़ें ऐसी थी जो आप बतदरीज तरक्की करते चले गए। लिखा है कि आपने कई हज किए हैं, और एक हज जो है सऊदी वज़ारत हज व औक़ाफ़ के मेहमान की हैसियत से भी आपने किया है हज। और आपकी ख़ुद घर का माहौल ऐसा था कि आपकी अहलिया भी हाफिज़ा हैं।
آخر عمر میں آپ کو بتلا دیں کہ اس چونکہ دار فانی سے رخصت ہونے کے لیے بظاہر کوئی نہ کوئی سبب بنا کرتا ہے۔ آپ کے ان کے صاحبزادے کے مطابق آپ کے پھیپھڑوں میں پانی آ گیا تھا، جس سے سانس لینے میں دقت ہو گئی تھی۔ اس دقت دقت ہوتے ہی آج 19 مئی 2020 اور 25 رمضان المبارک کو آپ اس دار فانی سے دار باقی کی طرف رحلت فرما گئے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کو بتلا دیں بہت ہی اہم چیز، اس نامہ نگار نے تقریباً 26 سال پہلے مفتی سعید صاحب پالن پوری مرحوم سے ان کی رہائش گاہ پر ایک تفصیلی انٹرویو لیا تھا اور ان سے یہ دریافت کیا تھا کہ مولوی صاحبان جو فارغ ہو جاتے ہیں، وہ امام بنتے ہیں یا مدرس بنتے ہیں، تو ان کا معاش کا کیا ہوگا۔ مولانا نے بہت تفصیلی انٹرویو دیا اور آخر میں فرمایا کہ جو نیک پیش امام، نیک مدرس ہے اور جو نیک عالم ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی روزی کا ذمہ اپنے ذمہ لے لیا ہے۔ یہ مولانا کا پورے انٹرویو کا خلاصہ تھا۔ ایک وقت یاد ہے کہ کئی سال پہلے بڑوت میں کانفرنس ہوئی، جہاں مرحوم نے سنت رسول کے موضوع پر تفصیلی بات فرمایا اور آخر میں بتایا کہ جس زمانے میں علماء کا سواد اعظم جس کام کو کر رہا ہو، سمجھ لو وہی کام سنت ہے۔ خاص طور پر آپ نے لباس کے بارے میں اس وقت فرمایا تھا کہ لباس کون سا سنت ہے، کون سا لباس مسنون ہے، کون سا لباس بہتر ہے۔ تو آپ نے فرمایا تھا کہ اس وقت کے علماء کو دیکھ لو، جو لباس وہ اختیار کر رہے ہوں اسی کو اختیار کر لو، وہی بہتر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتلا دیں یہ مفتی سعید صاحب پالن پوری کی مختصر سی ہمارے سامنے زندگی تھی، اور اس کے ساتھ آپ کو یہ بتلا دیں کہ وائس آف اسلام کو اس تھوڑے سے وقت میں چند فون جو ہے موصول ہوئے ہیں، وہ آپ کو بتلا دیں جن لوگوں نے تعزیتی پیغام پیش کی ہیں۔ اس میں خانقاہ بوڈیا سے حضرت پیر جی حافظ اس سے حسین احمد قادری مجددی، اور ادھر کیرانے سے جامعۃ الصادق محتم مولانا محمد عرفان ثاقب، اور ان کے برادر اصغر مولانا فیضان قاسمی، اور دارالقرات حسنیہ کے ناظم اعلیٰ مفتی بلال قاسمی، اور خانقاہ امدادیہ اشرفیہ تھانہ بھون کے ناظم اعلیٰ مولانا نجم الحسن تھانوی، خانقاہ کے ترجمان مولانا حذیفہ نجم تھانوی، اور حسینیہ ٹرسٹ کے چیئرمین قاری محمد کلیم قاسمی، مولانا شاہنواز قاسمی، مولانا عبداللہ قاسمی، اس طرح مولانا عمران بگیانوی قاسمی، اقبال چلکانوی، مولانا عبداللہ مالک مغیثی، مفتی عبدالقیوم نیازو پورہ، مولانا عارف، مولانا آصف جو احقر کے بھتیجے ہوتے ہیں، مفتی عاشق پھولتی، مولانا ولی الدین ولی شمالی، مفتی محمد ایوب صابر ہرسولوی، مفتی اشرف، اس طرح دارالعلوم کے اساتذہ میں سے حضرت مولانا شاہ عالم صاحب کا مفتی اور قاری محمد یوسف صاحب، مولانا اصغر صاحب، ان لوگوں کے فون موصول ہوئے ہیں۔ ان تمام لوگوں نے حضرت کو تعزیت پیش کی ہے۔ ہم آپ کو بتلا دیں ایک بار پھر آپ کو جو ہے بتلائیں کہ ہم مولانا ان تفصیلات کے لیے اور ان تمام معلومات کے لیے دارالعلوم دیوبند کے استاد محترم حضرت مولانا سلمان بجنوری کے شکر گزار ہیں، جنہوں نے ہمیں یہ تفصیلات مہیا کرائی ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔